अस्सलाम वालेकुम। स्टारलाइट स्टोरी टाइम के सामीन को खुश आमदीद। हम चलते हैं अपने नावल जन्नत के पत्तों के पार्ट नंबर 7 की तरफ। तो शुरू करते हैं। इसने बेअख्तियार जिहान के चेहरे को देखा। वो सुकून से सिद्ध में देखता तेज तेज चल रहा था। जिहान, तुम्हारा पाँव तुम्हें जख्म आया है। वो इसके साथ चलने की कोशिश में तेजी से चलने लगी थी। खैर है, वो रुका नहीं। मगर तुम्हारा खून निकला है। वो वक्तन परेशान थी। बच्चों वाली बात करती हो तुम भी। इतने ज़रा से खून से मैं ज़ख्मी तो नहीं हो गया। बहुत तंग ज़िंदगी गुजारी है मैंने। वो देखो जवाहिर मॉल। इससे कुछ कहना बेकार था। वो चुप होकर इसके साथ मॉल के करीब आकर रुकी। वो एक बुलंद व बाला खूबसूरत नीले सुरमई शीशों से ढकी इमारत थी। इसके ऊपर बड़ा सा सितारा और इतराफ में छोटे सितारे बने थे। बड़े सितारे के ऊपर जवाहिर मॉल लिखा था और जिहान तुर्कों की तरह सी को जे पढ़ रहा था। ये जवाहिर मॉल है, यूरोप का सबसे बड़ा और दुनिया का छठा बड़ा शॉपिंग मॉल। वो फख्र से बोला था। जवाहिर अंदर से भी इतना ही आलीशान था। सफ़ेद टाइलों से चमकते फर्श, ऊपर तक नज़र आती 5 मंजिलों के बरामदे और हर मॉल की तरह वो दरमियान से खोखला था। एन वस्त में एक ऊंचे खजूर के दरख्त टावर्स की तरह लगे थे और ये रोशनियों व कैम्पों से मज़ीन टावर्स 5 मंजिलों की छत तक जाते थे। वो मशहूर सी गर्दन उठाए ऊपर 5वीं मंजिल की बालकोनियां देख रही थी, जहां इंसानों का एक बेफिक्र हंसता मुस्कुराता हजूम हर सौ बिखरा था। रंग, खुशबू, इमारत, चमक, आह, वो यूरोप था। जूते खरीद कर वो दोनों ऊपर चले आए। हया ने जूतों का बिल बनवाते ही जल्दी से अदायगी कर दी थी ताकि जिहान को मौका ना मिल सके। वो इस पे खासा खफा हुआ, मगर हया पुरसुकून थी। वो बाले नूर समेत किसी भी तुर्क से कुछ भी लेने में आर नहीं समझती थी, मगर जिहान सिकंदर का एहसान भी नहीं। 4थी मंजिल की दुकानों के आगे बनी बालकनी में वो दोनों साथ साथ चल रहे थे। लोगों के रश में रास्ता बनाती हया को जिहान की रफ्तार से मिलने के लिए तकरीबन भागना पड़ रहा था। फिर भी वो पीछे रह जाती और आगे निकल जाता। वो इसका साथ देने की कोशिश में अब थकने लगी थी। शायद यही इनकी ज़िंदगी की कहानी थी। जिहान ने एक शीशे का दरवाज़ा खोला और एक तरफ हटकर रास्ता दिया। थैंक यू। वो सुरख कोट की जेबों में हाथ डाले मुस्कुराती हुई अंदर दाखिल हुई। वो भी इसके पीछे आया। वो रेस्टोरेंट था। नरम गरम माहौल, हीटर और बाहर के सरमा की मिली जुली खनकी मध्यम रोशनियाँ, पीछे बजता धीमा म्यूज़िक। ऑर्डर करो। वो एक कोने वाली मेज़ के गिर्द आमने सामने बैठ गए तो जिहान ने कहा। अपना कोट उतारकर इसने कुर्सी की पुश्त पर रख दिया था और अब वो कफ खोलकर आस्तीनें मोड़ रहा था। मगर ये दावत किस खुशी में है? हया दोनों कोहनियाँ मेज़ पर टिकाए, दाएं हथेली थोड़ी तले टिकाए दिलचस्पी से उसे देख रही थी। चेहरे के दोनों इतराफ में गिरते बाल अब खासे सूख गए थे। तुम्हारे इस खूबसूरत कोट की खुशी में, और ये दावत मेरी तरफ से है। अब ऑर्डर करो। हया ने गर्दन झुकाकर एक सरसरी सी निगाह अपने कोट पे डाली। मगर दावत तुम्हारी तरफ से है तो ऑर्डर तुम्हें ही करना चाहिए। इसने जिहान की बात नज़रअंदाज कर दी कि शायद मजाक कर रहा है। ठीक है। जिहान ने मेन्यू कार्ड उठाया और सफ़े पलटने लगा। वो मुँह सी इसे वजीहा चेहरे को देखे गई। क्या वो जानता था कि वो इसकी बीवी है? इतनी बड़ी बात वो ना जानता हो, क्या ये मुमकिन था? इस रोज़ तुमने बहुत गलत बात की थी जिहान। मुझे तुम पे बहुत गुस्सा आया था। जब वो ऑर्डर कर चुका तो वो यूं ही बंद मुट्ठी थोड़ी तले टिकाए उसे तकते हुए बोली, मैंने क्या किया था? वो हैरान हुआ। पता नहीं किसने मेरे नाम फूल भेजे और तुमने कहा कि मेरा वैलेंटाइन। मैं ऐसी लड़की नहीं हूँ जिहान, ना ही मैं जानती हूँ कि वो फूल किसने भेजे थे। ओके। जिहान ने समझने वाले अंदाज में असबात में सर को जंबिश दी, मगर वो जानती थी इसे यकीन नहीं आया। रेस्टोरेंट में गहमा गहमी थी। इर्द गिर्द वेटर्स मेज़ों के दरमियान रास्ता बनाते ट्रे थामे तेज़ी से फिर रहे थे। पसे मंजर में बजती मौसीकी के सुर बदल गए। अब एक तुर्क गुलकार धीमी लय में वाला गीत गुनगुना रहा था। वैसे तुम सुबह सुबह कहाँ जा रही थी? मैं यहीं सिसली आ रही थी शॉपिंग वगैरह करने। वेटर काफ़ी ले आया और अब इन दोनों के दरमियान झुका ट्रे दूसरा कप उठाकर मेज़ पर रख रहा था।
बहादुर लड़की हो, अकेली घूम फिर लेती हो। जिहान ने मुस्कुराकर कहते हुए अपनी कॉफ़ी में शक्कर डाली। इस्तांबुल में ये बहादुरी महंगी तो नहीं पड़ेगी? मतलब? कॉफ़ी का भाप उड़ता हुआ कप लबों से लगाते हुए जिहान की आंखों में उलझन भरी। इसने एक घूंट पीकर कप नीचे रखा। मतलब ड्रग माफिया, ऑर्गेनाइज्ड क्राइम और स्टेट स्ट्रीट ऑर्गेनाइजेशन जैसी तरकबियात से वाबस्ता तो नहीं पड़ेगा? वो कोहनियाँ मेज़ पर रखे आगे हुई और चेहरे पे सादगी सजाए आस्था से बोली, क्योंकि सुना है यहाँ इन सब से पाला पड़ सकता है। किससे सुन ली तुमने ऐसी खौफनाक बातें? जिहान ने मुस्कुराकर सर झटका। तुम बताओ, ये पाशा कौन है? पाशा को नहीं जानती तो तुर्की क्यों आई हो? मुस्तफ़ा कमाल पाशा या कमाल अता तर्क, वो तर्कों का बाप था। मैं नहीं, मैं इस्तांबुल के पाशा की बात कर रही हूँ, अब्दुल रहमान पाशा की। काफ़ी का लब लबों तक ले जाते हुए जिहान ने रुककर नासमझी से देखा। कौन? काफ़ी से उड़ती भाप लम्हे भर के लिए इसके चेहरे को ढांप गई। एक भारतीय स्मगलर जो यूरोप से एशिया असला स्मगल करता है। कमान। इसने कप रखकर संजीदगी से हया को देखा। इस्तांबुल में ऐसा कोई माफिया राज नहीं है। ये किसने तुम्हें कहानियाँ सुना दी हैं? यूं ही मशहूर होने के लिए किसी ने अपने बारे में अफवाह उड़ाई होगी। तुम इस्तांबुल को क्या समझ रही हो? बाले की तरह वो एक खालिस तुर्क था, अपने इस्तांबुल के दफा के लिए जी जान से तैयार। वेटर जिहान के इशारे पर बिल लेके आया था और जिहान अपने बटुए से कार्ड निकालकर इसकी फाइल में रख रहा था। राई होती है तो पहाड़ बनता है। हया, ये पाकिस्तान नहीं है, जिहान ने ज़रा तफाखर से जिताकर कहा तो इसके लब भिंच गए। कार्ड रखकर जिहान ने फाइल बंद करके एक तरफ रखी। पाकिस्तान में भी ये सब नहीं होता और बिल मैं दूंगी। हया ने तेज़ी से फाइल उठाई और खोली। जैसे मैं जानता नहीं। जिहान की अगली बात लबों में ही रह गई। इनके दाएं तरफ से एक वेटर ट्रे उठाए चला आ रहा था। अचानक एक दूसरा वेटर तेज़ी से उसके पीछे से आया और पहले वेटर से आगे निकलने की कोशिश की। पहले वेटर की ठोकर लगी तो वो तवाज़न बरकरार ना रख पाया और नतीजतन उसकी दाएं हथेली पे सीधी रखी लकड़ी का ट्रे शटर शटर करता, भाप उड़ाता, सिजलायर प्लेटर बीफ स्टिक समेत उलट गया। मेज़ पे रखे हया के हाथ पे ट्रे और गरम बीफ इकट्ठे आकर लगे। वो बुलबुलाकर खड़ी हुई। फाइल और बिल नीचे जा गिरे। आई एम सॉरी, आई एम सॉरी। वो दोनों वेटर बेवक्त चीज़ें ठीक करने लगे। ट्रे से कॉफ़ी का कप भी उलट गया था और सारी कॉफ़ी फर्श पर गिरी पड़ी थी। जिहान नागवारी से तुर्क में उन्हें डांटने लगा। चंद मिनट माजरतों और मेज़ साफ करने में लग गए। वो वापस बैठा तो हया अपनी कलाई सहला रही थी। तुम्हें चोट आई है? दिखाओ, ज़्यादा जल तो नहीं गया? इसने हाथ बढ़ाया मगर हया ने कलाई पीछे कर ली। ज़रा सी चोट है, मैं ज़ख्मी तो नहीं हुई। बहुत टफ जिंदगी गुजारी है मैंने। बज़ाहिर मुस्कुरा कर वो दर्द को दबा गई। हथेली सुर्ख पड़ चुकी थी और शदीद जल रही थी। मेरी बात और है, हाथ दिखाओ। मगर इसने हाथ गोद में रख लिया। ठीक है, इट्स ओके। काफ़ी का शुक्रिया, अब हमें चलना चाहिए। वो उठ खड़ी हुई। बिल वाली बात उसे भूल गई थी। मगर कॉफ़ी तो ख़त्म कर लो। वो कदरे परेशानी से खड़ा हुआ। रहने दो, इंतहाई बदतहजीब वेटर्स हैं यहाँ के। चलो। वापसी पे वो इसे मेट्रो स्टेशन तक छोड़ने आया था। ज़ेरे ज़मीन जाती सीढ़ियों के दहाने पे वो दोनों आमने सामने खड़े थे। तुम वापस टाक्सम नहीं आओगे? नहीं, वो दफ्तर यहाँ करीब ही है जिससे काम के सिलसिले में मिलने आया था। इस तरफ जिहान ने बाजू उठाकर दूर एक तरफ इशारा किया। इसने सफ़ेद शर्ट की आस्तीन यूं ही कोहनियों तक मोड़ रखी थी और कोट बाजू पे डाल रखा था। टाई की नाट अब तक ढीली हो चुकी थी। वो यकीनन इसका एक वर्किंग डे ख़राब कर चुकी थी। वैसे तुम क्या करते हो? वो कोट की जेबों में हाथ डाले खड़ी, गर्दन उठाए उसे देख रही थी। मैं एक गरीब सा रेस्टोरेंट ओनर हूँ। इस्तकलाल स्ट्रीट पे जो पहला बर्गर किंग है वो मेरा है। इस्तकलाल स्ट्रीट टाक्सम स्क्वायर के बिल्कुल साथ है, देखी है ना तुमने? हूँ। इसने गर्दन दाएं से बाएं और बाएं से दाएं हिलाई।
तो इस वीकेंड पे घर क्यों नहीं आ जाती, मम्मी खुश होंगी। और तुम? बेसाख्ता लबों से पिसला, मैं तो वीकेंड पर भी रेस्टोरेंट होता हूँ। फिर फायदा, इसने सोचा। कोशिश करूंगी। वो मुस्कुरा दी। इसने दायां हाथ जेब से निकाल कर बाल पीछे हटाए। तुम्हारा हाथ अभी तक सुर्ख है। अगर किसी दोस्त ने पूछ लिया तो क्या कहोगी? कह दूंगी कि गदली बर्फ के साथ कीचड़ थी, घास पे वहीं फिसल गई। इसने लापरवाही से शाने उचकाए। अब कज़न के साथ कॉफ़ी पीने का किस्सा तो सुनाने से रही। फिसल गई तो हथेली रगड़ी गई। हाँ, और घुटने? जिहान ने मुस्कुराकर इसके जीन्स की तरफ देखा। मतलब? हया ने आईब्रो उठाए। लड़की, कवर स्टोरी पूरी बनाया करो। अगर तुम हथेलियों के बल कीचड़ में गिरो तो असूलन तुम्हारे घुटनों पे भी रगड़ आनी चाहिए। फिर वो साथ चलकर घास के किते की तरफ गया, झुककर 3 कदमों से मिट्टी उठाई और वापस आकर इसके सामने की। इसे अपनी जीन्स पर लगा दो, वरना तुम्हारी फ्रेंड्स यकीन नहीं करेंगी। इतना भी कोई शकी मिजाज नहीं होता जिहान सिकंदर। इसने हंसकर अपने पूरों पे जरा सी गीली मिट्टी ली और झुककर घुटनों के ऊपर जीन्स पर मल दी। फिर हाथ झाड़ते हुए सीधी हुई। मैं कोशिश करूंगा कि हफ्ते की सुबह सारा काम खत्म करके घर वापस आ जाऊं। तुम हफ्ते की शाम जरूर आना। पहली बार इसे एहसास हुआ था कि वो कमगो संजीदा तबीयत का लिए दिए रहने वाला शख्स जरूर है, मगरूर भी है और जल्दी घुलता मिलता भी नहीं, मगर अंदर से वो बहुत ख्याल रखने वाला भी है और बारीक बीन भी। जो मामूली बातें वो नज़रअंदाज कर देती है वो जिहान की ज़ेरी निगाहों से छुपी नहीं रहती थी। वो जब हॉस्टल वापस आई तो डीजे और बाले एक रिसाला खोले किसी तवील बहस में मगन थी। डीजे की निगाह सबसे पहले इसके सुर्ख हाथ पर पड़ी। एक जगह गदली बर्फ के साथ कीचड़ थी, वहीं फिसल गई। डीजे ने बेख्तियार इसके घुटनों पे लगे कीचड़ को देखा, फिर अस्बात में सर हिलाया। हाँ, लग रहा है। हया बात बदलने की गर्ज से बोली, बाले बाले, ये बालकनी की बत्ती कौन जलाता है? जैसे ही इसके नीचे जाओ तो वो जल उठती है। बाले, जो गौर से इसके कोट को देख रही थी, इसके सवाल पर निगाहें उठाकर उसे देखा। इनमें ऑटोमेटिक सेंसर्स लगे हैं। वो अपनी रो में किसी इंसान की मौजूदगी या फिर तेज़ हवा, आंधी वगैरह में खुद ब खुद जल उठती है। और दरवाज़ा बहुत देर से बंद हुआ, खुद ब खुद। इन दरवाज़ों के कैचर्स स्लो हैं। ये चौखट पे देर से आकर लगते हैं ताकि हर वक्त की ठा से तलबा की पढ़ाई डिस्टर्ब ना हो। हाँ हाँ, डीजे ने समझकर सर हिलाया। हमारे यहाँ भी हॉस्टल्स में ऐसी लाइट्स और दरवाजे नहीं होते। हया ने डीजे की बात तेज़ी से काटी। और पार्क टावर एशिया का दूसरा बड़ा मॉल नहीं है, हमें गलत फहमी हुई थी। वो जवाहिर देख कर आई थी और इसे इस भड़क पर खफत हुई थी। हया, डीजे ने एहतजाजन घूरा। बाले अभी तक हया का कोट देख रही थी। हया अलमारी की तरफ चली गई तो बाले गहरी सांस लेकर बोली, फिर हया, तुम्हें किसी हैंडसम लड़के ने कॉफ़ी पिलाई? वो जो टूटी जूती वाला शॉपर अलमारी में रख रही थी। बुरी तरह चौंक कर पलटी। नहीं, क्यों? वो तेज़ी से बोली, काफ़ी, चाय, लंच, कुछ भी नहीं? नहीं, मगर क्यों? तुम अक्लमंद जो सुर्ख कोट पहन कर गई थी शहर की सैर पे इस्तबगोल। मैं अगर इतना ज़्यादा सुर्ख रंग नहीं पहनकर और हैवी मेकअप करके बाहर निकला जाए तो इसका एक ही मतलब होता है कि बाले ने मुस्कुराहट दबाई कि यू आर लुकिंग फॉर अ डेट या फिर वन नाइट स्टैंड। यहाँ तो लोग वैलेंटाइन डे पर भी इतना सुर्ख पहनकर नहीं निकलते। चल हया बीबी, तू आज़ादी सेलिब्रेट कर ले। अच्छा, पता नहीं। वो दांस्ता इनकी तरफ से रुख मोड़कर अलमारी में चीज़ें अलट पलट करने लगी। ये दावत किस खुशी में है? तुम्हारे इस खूबसूरत कोट की खुशी में। मारे तज़हक के इसके कानों से धुआं निकलने लगा। वो जिहान की मुस्कुराहटें, वो शाइस्तगी और रेस्टोरेंट ले जाना, वो सब किसी अपनायत के जज्बे के तहत नहीं था, बल्कि वो इसे कोई बिकाऊ माल की तरह समझ रहा था। खुद को प्लेट में रखकर पेश करने वाली लड़की, कोई पेशावर। इसके दिल पे बहुत से आंसू गिर रहे थे। जिहान सिकंदर हमेशा इसे बेइज्जत कर दिया करता था।
हैं सच्ची। आहिस्ता आहिस्ता वो जहां सिकंदर के इस्तंबुल में एडजस्ट होती जा रही थी। डीजे की नींद और निसियान अलबत्ता इसे आजिज कर देते थे। डीजे को ज़रा कहीं टेक मिल जाती, वो आंखें बंद करके सोने के लिए तैयार हो जाती। और फिर इसका भुलक्कड़पन। हया जब भी कुछ फ़ोटो कॉपी करवाने जाती, इसे वहाँ लावारिस पड़े किसी रजिस्टर, किसी नोट्स के जत्थे, किसी किताब पर हमेशा शनासाई का गुमान गुजरता। वो इसे उठाकर देखती तो बड़ा बड़ा डीजे लिखा होता। वो हर चीज़ वापस लाकर डीजे के सर पर मारा करती थी और डीजे ये इधर कैसे पहुंच गया कहकर हंसने लग जाती। सबांजी में इसका एक मखसूस आईडी कार्ड बना था। इस पे तस्वीर खिंचवाने की शर्त और गर्दन खुली रखना थी। वो मोबाइल के प्रीपेड कार्ड की तरह थी। गोरसल का टिकट, फोटो कॉपियर की रकम और दोपहर के खाने का बिल इसी कार्ड से अदा होता था। इसमें मोबाइल के इजी लोड की तरह बैलेंस डलवाया जाता था। उन्हें इन 5 माह में हर महीने 1000 यूरो का स्कॉलरशिप मिलना था, मगर चंद तकनीकी मसाइल के बायस किसी भी स्कॉलरशिप एक्सचेंज स्टूडेंट्स के फरवरी के 1000 यूरो नहीं आए थे। उम्मीद थी कि मार्च में इकट्ठे 2000 मिल जाएंगे और फिर आगे हर महीने बाकायदगी से मिला करेंगे। तब तक पाकिस्तान से आई रकम से गुजारा करना था। सो आजकल सब एक्सचेंज स्टूडेंट्स का हाथ तंग था। दोपहर का खाना वो संभाजी के डाइनिंग हॉल में खाती थी। रात का खाना अपने कमरे में खुद बनाना होता था। हर ब्लॉक में एक किचन था जहां पर हर स्टूडेंट अपना नाश्ता और रात का खाना तैयार करता था। मसला ये था कि वहाँ तलबा के लिए खसूसी डिज़ाइन करदा चूल्हे थे। इस खतरे के पेश नज़र के कहीं कोई पढ़ाई में मगन चूल्हे पे कुछ रखकर भूल जाए या गैस खुली छोड़ दे और नुकसान हो। वो चूल्हे ऑटोमेटिक थे। हर 15 मिनट बाद चूल्हा खूब गर्म हो जाता तो खुद ब खुद बंद हो जाता, फिर 5 मिनट बाद दोबारा जल उठता। इनको बंद होने से रोकने का कोई तरीका ना था और ऐसे बेकार चूल्हों पे देसी खाना पकाना मुमकिन नहीं था। हॉस्टल के बॉक्स के करीब ही एक बहुत बड़ा गैलेक्सी सुपर स्टोर दिया सा था। दिया इसका नाम था और साथ तुर्क में स्टोर को कहते थे। वो दोनों दिया स्टोर से राशन लाती और बिल आधा आधा तकसीम कर लेती। एक रात हया खाना बनाती और वो बहुत अच्छा सा देसी खाना होता। दूसरी रात डीजे की बारी होती और जो वो बनाती वो कुछ भी होता था मगर खाना ना होता। डीजे, मैं ये तुम्हारे सर पर उलट दूं। वो जब बगैर भुने उबली हुई सब्जी का सालन देखती या फिर उबले चावलों पे आमलेट के टुकड़े तो डीजे पे खूब चिल्लाया करती थी। और फिर तुर्की के मसाले वो इतने फीके होते कि हया 4-4 चमचे भर के सुरख मिर्च डालती तो भी ज़रा जायका आता। खाने उसके भी फीके होते मगर डीजे से बेहतर थे। अलबत्ता अपने कमरे में रोज़ जब सुबह होती तो डीजे बैंक की सीढ़ियां फलांग कर उतरती और इसी तरह नेहार मुँह खिड़की में खड़ी हो जाती। फिर पट खोल कर बाहर चेहरा निकाल कर ज़ोर से आवाज़ लगाती, गुड मॉर्निंग डीजे। और जवाब में दूर किसी ब्लॉक से एक लड़का ज़ोर से पुकारता, डीजे। गालिबन वो डीजे के अल्फाज ठीक समझ नहीं पाता। डीजे रोज सुबह सुबह यही अमल दोहराती थी। उसके टिबे कहने के बाद वो पुकारती जालील और वो लड़का जवाबन चिल्लाता था दादी। उसके बाद हया कंबल से मुंह निकाल कर कुशन उठाती और डीजे को जोर से दे मारती। यूं उसकी और इस अनदेखे लड़के की गुफ्तगू इख्ताम पज़ीर होती। घर रोज़ ही बात हो जाती थी। अलबत्ता मोबाइल के रजिस्ट्रेशन में मसला हुआ था। डीजे का तो रजिस्टर्ड हो गया था मगर हया के साथ हुआ यूं कि उसके पासपोर्ट पे जहां एंट्री की तारीख 5 फरवरी लिखी थी वहां ऊपर ऑफिसर के साइन के 22/5 का हिंसा बाज़ाहिर 6 लग रहा था। तारीख का ज़रा सा फ़र्क मुश्किल पैदा करने लगा और इसका फ़ोन रजिस्टर्ड ना हो सका। वो तुर्क सिम इस पे इस्तेमाल नहीं कर सकती थी क्योंकि हफ्ते के बाद गैर रजिस्टर्ड फ़ोन पे तुर्क सिम ब्लॉक हो जाती थी। तो बाले ने इसे अपना एक पुराना मोबाइल सेट ला दिया और वो इस बदसूरत मोटे भद्दे फ़ोन को बर्दाश्त करने पर मजबूर हो गई। अपने मोबाइल पे इसने अपनी पाकिस्तानी सिम लगा दी थी और वो रोमिंग पर ठीक चल रहा था।
تمہارا کہاں کا پلان ہے؟ حیا نے چاولوں کی پلیٹ میں سے چمچہ بھرتے ڈی جے سے پوچھا۔ یہ پلاؤ اب اس کا اور ڈی جے کا مرغوب ترین کھانا بن چکا تھا، اور ساتھ ترک کوفتے اور پھلوں کا سلاد۔ وہ دونوں آمنے سامنے ڈائننگ ہال میں بیٹھی جلدی جلدی کھانا کھا رہی تھیں۔ میں سلی جانا چاہتی ہوں شاپنگ وغیرہ کے لیے، اور تم تو اپنی پھوپھو کے گھر جاؤ گی نا؟ ڈی جے کوفتے کے سالن میں سے تیل نکال کر دوسرے پیالے میں ڈال رہی تھی۔ وہ یوں ہی ہر سالن میں سے تیل نکالا کرتی تھی، تلی ہوئی چیزوں کو اخبار میں لپیٹ کر دباتی اور پھر کھاتی۔ ہاں، اور تم ہڈیوں کا ڈھانچہ اسی لیے ہو۔ حیا نے رک کر ناگواری سے اس کے عمل کو دیکھا۔ وہ بنا اثر لیے اوپر آیا تیل دوسرے پیالے میں انڈیلتی رہی۔ ڈائننگ ہال بے حد وسیع و عریض تھا، ہر سو زرد روشنیاں جگمگا رہی تھیں۔ وہاں دو لمبی سی قطاروں میں مستقل میزیں لگی تھیں، اور دونوں قطاروں کے چاروں طرف کرسیوں کی سرحد بنی تھی۔ ہر طرف گہما گہمی رش اور شور سا تھا۔ دکن پلیٹ کے ساتھ رکھا حیا کا فون بج اٹھا۔ اس نے چمچہ پلیٹ میں رکھا اور نیپکن سے ہاتھ صاف کرتے ہوئے چمکتی اسکرین کو دیکھا۔ تایا فرقان ہوم کالنگ۔ حیا، ارم بول رہی ہوں۔ ہاں، کیسی ہو ارم؟ نوالا منہ میں تھا، اس لیے اس کی پھنسی پھنسی آواز نکلی۔ ٹھیک، تم سناؤ؟ ارم کی آواز میں ذرا بے چینی تھی۔ سب خیریت ہے، تم سناؤ، کوئی بات ہوئی ہے کیا؟ نہیں، ہاں سنو، ایک بات تھی۔ ارم کی آواز دھیمی سرگوشی میں بدل گئی۔ کہو، میں سن رہی ہوں۔ اس کے ذہن کے پردے پر وہ ویڈیو ابھری تھی۔ وہ یار، عجیب سی بات ہے، مگر تم ابا وغیرہ کو نہ بتانا۔ اصل میں کل شام جب میں یونیورسٹی سے واپس آئی تو گیٹ کے قریب ایک خواجہ سرا تھا، اس نے مجھے روکا۔ حیا بالکل دم سادے سنے گئی۔ پل بھر کو اسے ڈائننگ ہال کی آوازیں آنا بند ہو گئی۔ اس کی سماعت میں صرف ارم کے الفاظ گونج رہے تھے۔ پہلے تو میں ڈر گئی، مگر اس نے کوئی غلط حرکت نہیں کی تو مجھے تسلی ہوئی۔ وہ مجھ سے تمہارا پوچھ رہا تھا کہ حیا باجی کہاں ہے اور کیسی ہے؟ امریکہ پہنچ گئی خیریت سے؟ میں نے بتایا کہ وہ امریکہ نہیں، ترکی گئی ہے۔ پھر وہ کہنے لگا کہ میں تمہیں اس کا سلام اور وہ جھجکی اور دعائیں دے دوں۔ اور کچھ نہیں، مگر تم ابا وغیرہ کو مت بتانا۔ میں نے ایک خواجہ سرا سے بات کی۔ یہ بات تمہیں اس سے مخاطب ہونے سے قبل سوچنی چاہیے تھی۔ بہرحال میں نہیں جانتی وہ کون ہے۔ کیا نام بتایا اس نے اپنا؟ ڈولی۔ پتہ نہیں کون ہے۔ آئندہ ملے تو بات نہ کرنا، بلکہ نظر انداز کر کے گزر جانا۔ مزید چند باتیں کر کے اس نے فون رکھ دیا اور دوبارہ پلیٹ کی طرف متوجہ ہو گئی۔ ویسے تمہاری پھوپھو کا کوئی ہینڈسم بیٹا ہے؟ ڈی جے نیپکن سے ہاتھ صاف کر کے مگن سی انداز میں پوچھ رہی تھی۔ اس کا ہاتھ رک گیا۔ وہ چونک کر اسے دیکھنے لگی۔ کیوں؟ تمہاری چمک دھمک دیکھ کر یہ خیال آیا۔ ڈی جے نے مسکراہٹ دباتے اپنی اینک انگلی سے پیچھے کی۔ حیا نے یوں ہی چمچہ پکڑے گردن جھکا کر خود کو دیکھا۔ پاؤں کو چھوتے زرد فراک اور چوڑی دار پاجامے میں ملبوس تھی۔ فراک کی زرد شفون کی تنگ چوڑی دار آستینیں کلائی تک آتی تھی۔ شفون کا دوپٹہ اس نے گردن کے گرد لپیٹ رکھا تھا۔ بال حسب عادت سمیٹ کر دائیں کندھے پر آگے کو ڈال رکھے تھے۔ ہاں، ہے ایک بیٹا، مگر شادی شدہ ہے۔ وہ لاپرواہی سے شانے اچکا کر پلیٹ میں پڑا کوفتہ کانٹے سے توڑنے لگی۔ اوہو، سارا مزہ ہی کرکرا کر دیا۔ اور ڈی جے؟ یہ کیا؟ وہ ڈی جے کے پیچھے کچھ دیکھ کر رکی تھی۔ کوفتہ ہے اور کیا ہے؟ ڈی جے نے کانٹے میں پھنسے کوفتے کو دیکھ کر کہا۔ اوفو، اپنے پیچھے دیکھو، اس نے جھنجھلا کر کہا تو ڈی جے نے گردن موڑی۔ وہاں ایک قدرے فریبی مائل لڑکی چلی آ رہی تھی۔ حیرت انگیز بات یہ تھی کہ وہ شلوار قمیض اور دوپٹے میں ملبوس تھی۔ سانجی میں ہم وطن؟ ڈی جے نے بے یقینی سے پلکیں جھپکائی۔ اگلے ہی پل وہ دونوں اپنے اپنے کوٹ اٹھا کر کھانا چھوڑ کر اس کی جانب لپکی۔ وہ لڑکی اپنی کتابیں سنبھالتی چلی آ رہی تھی۔ ان دونوں کو دیکھ کر ٹھٹکی۔ وہ ڈی جے کی شلوار قمیض اور حیا کا فراک پاجامہ بے یقینی سے دیکھ رہی تھی۔ وہ دونوں اس کی شلوار قمیض۔ آپ پاکستانی ہیں؟ حیا پرجوش سی اس کے پاس آ گئی۔ ڈی جے اس سے ذرا پیچھے تھی۔ نہیں، میں انڈین ہوں۔ ڈی جے ڈھیلی پڑ گئی۔ رہنے دو حیا، مجھے ابھی ورلڈ کپ کا غم نہیں بھولا۔ اس نے سرگوشی کی۔ 3 سال پہلے مصباح الحق کا آخری بال پر آؤٹ ہونا ڈی جے کو کبھی نہیں بھولتا تھا۔ حیا نے زور سے اپنا پاؤں ڈی جے کے جوتے پر رکھ کر دبایا۔ ہم پاکستانی ایکسچینج اسٹوڈنٹس ہیں، حیا سلیمان اور یہ ختیجہ رانا۔ آپ
میں انجم ہوں، میں اور میرے ہسبینڈ PhD کر رہے ہیں اور ہم یہاں پڑھتے بھی ہیں، ادھر فیکلٹی میں ہمارا ڈپارٹمنٹ ہے، وہیں رہتے ہیں ہم، کبھی آؤ نا ادھر۔ انجم ان دونوں سے زیادہ پرجوش ہو گئی تھی۔ شور انجم باجی دیجیے۔ ان کا مسلمان ہونا سن کر پھر سے خوش ہو گئی تھی۔ وہ تینوں کافی دیر وہاں کھڑی باتیں کرتی رہیں اور جب ڈی جے کو یاد آیا کہ گورسل نکلنے میں 5 منٹ ہیں تو انجم باجی کو جلدی سے خدا حافظ بول کر وہ اپنا کوٹ ہاتھوں میں پکڑے باہر بھاگیں۔ وہ ٹاکسم کے پارک میں سنگھی بینچ پر بیٹھی تھی۔ اس نے اپنا سفید لمبا اونی کوٹ اب زرد فراک پر پہن لیا تھا اور سر جھکائے ہاتھ میں پکڑی شکن زدہ چٹ پہ سے سبین پھپھو کا نمبر موبائل پہ ملا رہی تھی۔ ابھی تک اس نے اس نمبر کو موبائل میں محفوظ نہیں کیا تھا۔ وہاں دور تک سبزہ پھیلا تھا، خوشنما پھول اور رنگوں تتلیوں کی بہتات ہوا اس کے لمبے بال اڑا رہی تھی۔ وہ موسم سے لطف اندوز ہوتے ہوئے فون پر جاتی گھنٹی سننے لگی۔ ہیلو۔ بہت دیر بعد جیہان نے فون اٹھایا۔ جیہان، میں حیا۔ اس کے انداز میں خفت در آئی۔ اس سے کہہ رکھا تھا اس لیے آج جا رہی تھی، ورنہ اس سرخ کوٹ نے تو اسے خوب بے وقت کیا تھا۔ ہاں حیا بولو۔ وہ مصروف سا لگ رہا تھا۔ وہ میں ٹاکسم پہ ہوں، تم مجھے یہاں سے پک کر کے گھر لے جا سکتے ہو؟ آج ویکینڈ تھا تو سوری حیا، میں شہر سے باہر ہوں، تم گھر ممی کو فون کر لو نا۔ یہ تمہارے گھر کا نمبر نہیں ہے؟ اس نے حیرت سے چٹ کو دیکھا۔ نہیں، یہ تو میرا موبائل نمبر ہے۔ تو کیا اس نے داور بھائی کی مہندی والے روز جیہان کے موبائل پہ فون ملا دیا تھا؟ اوہ، مجھے پھپھو کا نمبر لکھوا دو۔ جیہان نے فوراً نمبر لکھوا دیا۔ اچھا، میں ڈرائیو کر رہا ہوں، پھر بات ہوتی ہے۔ مزید کچھ سنے بغیر اس نے فون بند کر دیا۔ وہ دل محسوس کر رہ گئی، عجیب اجنبی سا اپنا تھا۔ پھپھو اسے کیب پر لینے آئی تھی۔ وہ چند لیراز کی بچت کے چکر میں کیب کر کے نہیں گئی تھی۔ خوب شرمندہ ہوئی۔ گاڑی نہیں تھی تو بتا دیتی، میں تو ایسے ہی۔ کوئی بات نہیں، گاڑی تو جیہان کے پاس ہی ہوتی ہے۔ اور وہ مزید شرمندہ ہوئی، پھر گردن موڑ کر کھڑکی کے باہر دوڑتے درخت دیکھنے لگی۔ اسے پھپھو کچن میں ہی لے آئیں۔ حسب عادت وہ کام میں مصروف ہو گئی۔ یہ میرے لیے اتنا بکھیڑا پالنے کی کیا ضرورت تھی؟ وہ ارد گرد پھیلی اشیاء دیکھ کر خفا ہوئی۔ کوئی بات نہیں، تم میری بیٹی ہو، میرا ہاتھ بٹا دو گی، اس لیے میں نے یہ سب شروع کر لیا۔ دونوں کے درمیان پچھلی ملاقات کے ناخوشگوار اختتام کا کوئی تذکرہ نہ ہوا، جیسے کچھ ہوا ہی نہ ہو۔ چلیں، آج پلاؤ تو میں ہی بناتی ہوں، مجھے ریسیپی سمجھاتی جائیں۔ ویسے بھی ترکوں کی میز میں اس پلاؤ کے بغیر ادھوری لگتی ہے۔ وہ کوٹ سٹینڈ پر لٹکا کر آستینے کلائی سے ذرا پیچھے کرتی واپس آئی۔ دوپٹہ اس نے اتار کر کرسی پہ رکھ دیا تھا۔ پہلے تو تم چکن کی بوٹیاں کاٹ دو۔ انہوں نے ٹوکری میں رکھے مرغ مسلم کی طرف اشارہ کیا اور خود چولہے پر چڑھی دیچکی میں چمچہ ہلانے لگی۔ چھری تو یہ پڑی ہے، کٹنگ بورڈ کدھر ہے؟ وہ ادھر ادھر دیکھنے لگی۔ کٹنگ بورڈ؟ اوہ ہو، وہ تو صبح نہیں مل رہا۔ جیہان بھی پتہ نہیں چیزیں اٹھا کر کدھر رکھ دیتا ہے۔ ٹھہرو، میں ایک پرانا بورڈ لے آؤں۔ اوپر اٹیک سے آپ رہنے دیں، میں لے آتی ہوں۔ اٹیک اوپر کس طرف ہے؟ سیڑھیوں سے اوپر، راہداری کے آخری سرے پہ۔ مگر تمہیں تکلیف ہوگی، میں خود۔ آپ گوشت بھونے، جل نہ جائے۔ میں بس ابھی آئی۔ وہ ننگے پاؤں چلتی باہر لیونگ روم تک آئی۔ سیڑھیوں کے ساتھ لگے قد آور آئینے میں اسے اپنا عکس دکھائی دیا تو ذرا سی مسکرا دی۔ فرش کو چھوتے زرد فراک میں وہ کھلتے پھول کی طرح لگ رہی تھی۔ گلے کا کٹ کھلا ہوا تھا اور اس کے دہانے پہ چھوٹے چھوٹے سورج مکھی کے پھولوں کی لیس نیم دائرے میں لگی ہوئی تھی۔ یوں لگتا تھا اس کی خوبصورت لمبی گردن میں سورج مکھی کے پھولوں کا ڈھیلا سا ہار لٹک رہا ہو۔ اس نے انگلیوں کی مدد سے فراک پہلو سے ذرا سا اٹھایا اور ننگے پاؤں لکڑی کے زینوں پر چڑھنے لگی اور راہداری کے آغاز میں ایک کمرے کا دروازہ بند تھا۔ شاید وہ جیہان کا ایک کمرہ تھا۔ ابھی گھر میں داخل ہوتے ہوئے پھپھو نے ایسا کچھ بتایا تھا۔ وہ ایک نظر بند دروازے پہ ڈال کر آگے بڑھ گئی۔ فراک اب اس نے پہلوؤں سے چھوڑ دیا تھا۔ انیک میں سے آگے پیچھے بہت سے صندوق اور کاٹ کباڑ رکھا تھا۔ متذبذب سی اندر آئی۔ بتی نہ جانے کدھر تھی۔ اس نے دروازہ کھلا رہنے دیا۔ باہر سے آتی روشنی کافی تھی۔ وہاں ہر سو سامان رکھا تھا۔
کٹنگ بورڈ نہ جانے کدھر تھا۔ وہ اندازہ لگاتے آگے بڑھی اور ایک کونے والے صندوق کا کنڈا کھول کر ڈھکن اوپر اٹھایا۔ نیچے لیونگ روم سے بیرونی دروازہ کھلنے اور بند ہونے کی آواز آئی، ساتھ میں جیہان اور پھپھو کی ملی جلی آوازیں۔ یقیناً وہ آ گیا تھا۔ وہ مسکرا کر صندوق پر جھکی۔ اس میں الیکٹرک کا کوئی چھوٹا ٹوٹا پھوٹا سامان رکھا تھا، کٹنگ بورڈ کہیں نہیں تھا۔ حیا نے ڈھکن بند کیا اور نسبتاً کونے میں رکھے صندوق کی طرف آئی۔ اپنے عقب میں اسے راہداری سے کسی دروازے کے ہولے سے کھسکنے کی چر سنائی دی تھی۔ جیہان اتنی جلدی اوپر پہنچ گیا مگر وہ پلٹی نہیں اور صندوق کو کھولنے لگی جس کے ڈھکن کے اوپر گرد اور مکڑی کے جالوں کی تہہ تھی۔ اس نے چند چیزیں الٹ پلٹ کی تو بے اختیار گرد نتھوں میں گھسنے لگی۔ اسے ذرا سی کھانسی آئی۔ پورا اٹیک بے حد صاف تھا، ماں سوائے اس کونے میں رکھے دو صندوق کے جیسے انہیں زمانوں سے نہ کھولا گیا ہو۔ اس کی پشت پہ اٹینک کا ادھ کھلا دروازہ ہولے سے کھلا کوئی چوکھٹ پر آن کھڑا ہوا تھا، یوں کہ راہداری کی آتی روشنی کا راستہ رک گیا۔ پل بھر میں اٹیک نیم تاریک ہو گیا۔ وہ پلٹنے ہی لگی تھی کہ صندوق میں کسی خاکی شے کی جھلک دکھائی دی۔ اس نے دونوں ہاتھوں میں پکڑ کر اسے اوپر نکالا۔ وہ لکڑی کا تختہ نہیں تھا بلکہ اکڑا ہوا کپڑا تھا۔ حیا نے کپڑا کھول کر سیدھا کیا۔ ایک پرانی گرد آلودہ خاکی شرٹ، بے ستارے تمغے اور ایک نام کی تختی۔ چوکھٹ پہ کھڑا شخص چھوٹے چھوٹے قدم اٹھاتا اس کی طرف بڑھنے لگا۔ حیا نے نیم اندھیرے میں آنکھیں پھاڑ پھاڑ کر وہ تختی پڑھی۔ سکندر شاہ۔ اس نے بے اختیار رینک دیکھا۔ وہ کرنل کی نشاندہی کر رہا تھا۔ وہ شرٹ ہاتھ میں پکڑے کسی الجھن میں گرفتار پلٹی اور ایک دم جھٹکے سے پیچھے ہٹی۔ اس کے عقب میں جیہان نہیں تھا، وہ کوئی اور تھا۔ دراز قد، کنپٹیوں اور پیشانی سے جھلکتے سفید بال، سخت نقوش نائٹ گاؤن میں ملوث۔ وہ کڑی نگاہوں سے اسے دیکھتے قریب آ رہے تھے۔ وہ سانس روکے انہیں دیکھے گئی۔ وہ عین اس کے سر پر آئے اور ایک جھٹکے سے اس کی گردن دبوچی۔ میری جاسوسی کرنے آئی ہو؟ اس کے گلے کو دبوچتے وہ گرائے تھے۔ بے اختیار اس کے لبوں سے چیخ نکلی۔ شرٹ اس کے ہاتھ سے پھسل گئی۔ اس نے اپنی انگلیوں سے گردن کے گرد جکڑے ان کے ہاتھ کو ہٹانے کی کوشش کی مگر بے سود۔ پاکستانیوں نے بھیجا ہے تمہیں، اپنے مالکوں کو بولو انہیں برنٹس کبھی نہیں ملیں گے۔ چھوڑیں مجھے۔ وہ زور سے کھانسی۔ اس کا دم گھٹنے لگا تھا۔ وہ اس کا گلا دبا رہے تھے۔ کوئی مجھ تک نہیں پہنچ سکے گا، کبھی نہیں۔ ہر چیز آگے دے دی گئی ہے، ہر چیز۔ انہوں نے اسے گردن سے دبوچے اس کا سر کھلے صندوق میں جھکایا۔ وہ تڑپنے چلانے لگی۔ چھوڑیں مجھے۔ وہ اپنے ناخن ان کے ہاتھ میں چبھو کر ان کو ہٹانے کی ناکام سعی کر رہی تھی۔ تمہیں واپس نہیں جانے دوں گا۔ وہ بلیو پرنٹس تمہیں کبھی نہیں ملیں گے۔ حیا کا سانس رکنے لگا۔ وہ اس کا سر صندوق میں دے کر اوپر سے ڈھکنا بند کر رہے تھے۔ اسے لگا وہ مرنے والی ہے۔ امی امی، وہ وحشت سے چلانے لگی۔ وہ اس کو گردن سے دبوچے اس کا سر منہ کے بل اندر دیے رہے تھے۔ گرد سے اٹے صندوق میں اس کا سانس اکھڑنے لگا۔ چھوڑیں۔ دھاڑ سے دروازہ کھلا اور کوئی غصے سے چلاتا اندر آیا۔ اس کی گردن کے گرد جکڑے ہاتھ کو کھینچ کر الگ کیا اور ادھ کھلا ڈھکن پورا کھول کر دوہری ہو کر اوندھی جھکی حیا کو بازو سے پکڑ کر پیچھے ہٹایا۔ کیا کر رہے تھے آپ؟ وہ آپ کی بیٹی کی طرح ہے۔ ایک بات میری دھیان سے سنیں، آئندہ اگر آپ نے اسے نقصان پہنچانے کی کوشش کی تو اچھا نہیں ہوگا۔ انگشت اٹھا کر سختی سے وہ انہیں تنبیہ کر رہا تھا۔ جیہان کو دیکھ کر دو قدم پیچھے ہٹ کر خاموشی سے اسے سنے گئی۔ اور تم؟ وہ حیا کی طرف پلٹا، ایک غصیلی نگاہ اس پر ڈالی اور کوہنی سے پکڑ کر کھینچتا باہر لایا۔ اوپر کیوں آئی تھی؟ کس نے کہا تھا ادھر آؤ؟ سیڑھیوں کے دہانے پر لا کر اس نے حیا کا چہرہ دیکھا۔ اس کی آنکھوں سے آنسو بہہ رہے تھے۔ وحشت سے چہرے کا رنگ لباس کی مانند زرد پڑ چکا تھا۔ گردن پہ انگلیوں کے سرخ نشان پڑے تھے۔ وہ ہولے ہولے کانپ رہی تھی۔ وہ پھپھو کا بیٹا مر گیا تھا جو انہوں نے تمہیں بھیجا۔ منع بھی کیا تھا مگر یہاں کوئی سنے تو؟ وہ غصے میں بولتا اسے کوہنی سے پکڑے نیچے سیڑھیاں تیزی سے اترنے لگا۔ وہ اس کے ساتھ کھینچی چلی آ رہی تھی۔ پھپھو پریشان سی آخری سیڑھی کے پاس کھڑی تھی۔ میں بکواس کر کے گیا تھا نا، مگر میری سنتا کون ہے اس گھر میں؟
2 दिन के लिए ना हो तो सारा निज़ाम अलट पलट हो जाता है। पूरे घर का पागल कर दिया है इन्होंने। वो आगे बढ़ा और सीनियर टेबल पे रखी मेज से पानी की बोतल उठाकर लबों से लगाई। पानी की ज़रूरत तो हया को नहीं थी। वो सहमी हुई खड़ी थी। जिहान को इतने गुस्से में इसने पहली दफ़ा देखा और इतनी शस्ता उर्दू बोलते हुए भी। मैं इन्हें देखती हूँ, फुप्पो परेशानी से कहते हुए ऊपर सीढ़ियाँ चढ़ गई। वो घूंट पे घूंट चढ़ाता गया, बोतल खाली करके मेज़ पे रखी और इसकी तरफ देखा। बाहर आओ, मुझे तुमसे बात करनी है, वो कहकर दरवाज़ा खोलकर बाहर निकल गया।